बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। काबील अब मौका की ताक में रहने लगा कि मैं हाबील से किसी भी तरह से बदला लूं। एक रोज काबील ने हाबील से कहा कि मैं तुझे कहीं जकड़ के बंद कर दूंगा, छुपा दूंगा, क्योंकि तेरी आने वाली औलाद कहेगी कि हमारे बाप की कुर्बानी कबूल हुई और मेरी औलाद हमेशा शर्मिंदगी का शिकार रहेगी और जिल्लत उठाएगी। हाबील ने कहा कि मेरा क्या कसूर, खुदा ने इंसाफ किया है। अच्छा, अगर तुम मुझ पर जुल्म करोगे तो मैं जवाब नहीं दूंगा, क्योंकि तुम मेरे भाई हो और अच्छा अमल करने की वजह से मैं रोज़े क़यामत जन्नत में जाऊंगा और जुल्म करने की वजह से तुम दोज़ख में जाओगे। ये बात सुनकर काबील और भी गुस्से में आ गया। इमाम इब्ने कसीर फरमाते हैं कि एक दिन हाबील रात गए तक बकरियां लेकर वापस ना लौटा और इंसानी तारीख का वो जालिम वक्त भी आ गया जब इंसान का पहला कत्ल होना था, जिस दिन हसद की वजह से पहली बार एक जान जानी थी और जिस दिन एक औरत की वजह से एक मर्द ने बेगुनाह इस दारे फानी को छोड़ना था। कससुल अंबिया में इमाम इब्ने कसीर के मुताबिक हजरत आदम ने काबील को ही भेजा कि जाओ भाई को ढूंढ लाओ। इमाम इब्ने कसीर के मुताबिक काबील अपने कबीले के बकरी खाने में सो रहा था। दूसरी रिवायत जो तबकाते इब्ने साद और इमाम इब्ने कसीर की कससुल अंबिया से है कि वो बकरियां चरा रहा था। कससुल अंबिया और दूसरी कुतुब में है कि वो मंगल का दिन था। काबील जिसे हजरत आदम ने ही भेजा था उसने हाबील को ढूंढ लिया, मगर ये समझ ना आई कि मैं क्या करूं। इसी दौरान शैतान एक आदमी की शक्ल में काबील के सामने जाहिर हुआ। उसके हाथ में एक सांप था। शैतान ने सांप को जमीन पर रखा, पत्थर उठाया और जोर से सांप के सर पर दे मारा। सांप वहीं मर गया। ये करके शैतान गायब हो गया। ये शैतान की इंसान को जमीन पर आने के बाद वर्गलाने की पहली हरकत थी। शैतान की ये हरकत देखकर काबील समझ गया कि मुझे क्या करना है। तब उसने एक वजनी पत्थर उठाया और हाबील के सर पर जोर से दे मारा, जिससे हाबील मौका पर ही मर गया। इमाम इब्ने कसीर के मुताबिक लोहे की किसी चीज से मारा था और बाज उलमा कहते हैं कि गला घोंटा और दांतों से जोर से काटा। अब काबील को ये परेशानी लाहक हो गई कि अगर आदम ने पूछा और देखा कि हाबील को मैंने मारा है तो मुझे सजा मिलेगी, तो हाबील की लाश को उठाकर इधर उधर फिरने लगा। तब अल्लाह के हुक्म से 2 कव्वे जमीन पर आए और वो काबील के सामने लड़ने लगे, हत्ता कि एक मर गया। तब दूसरे कव्वे ने चोंच और पंजों से जमीन खोदकर मरे हुए कव्वे को दफना दिया, क्योंकि इससे पहले अभी तक कोई इंसान न मरा था कि जिससे पता चलता कि मुर्दे के साथ क्या करते हैं। काबील ने कव्वे की सारी सूरत हाल देखकर हाबील को दफन किया। इब्ने साद के मुताबिक भाई को दफन करने के लिए अल्लाह ताला वही भी कर सकते थे, मगर काबील एक तो नबी नहीं था, दूसरा कातिल और गुनहगार था, लिहाजा इसे कव्वों के जरिए मिसाल देकर समझाया गया। कससुल अंबिया के मुताबिक जमीन ने इसके बाद अल्लाह के हुक्म से काबील को घुटनों तक दबा दिया। काबील ने कहा, खुदाया, इब्लीस भी तो मरदूद था, उसको जमीन ने क्यों नहीं दबाया? अल्लाह ने कहा, वो भाई का कातिल नहीं था। काबील फिर बोला, मेरे बाप ने भी जन्नत का फल खाकर नाफरमानी की थी, उसको क्यों ना दफन किया? खुदा ने जवाब दिया कि तेरे बाप ने बेरहमी कब की, जैसी तुमने की। और जमीन ने काबील को सीने तक दबा लिया। तब काबील ने कहा कि मैंने अपने बाप आदम से ये सुना कि मेरी तौबा इस कलमे की बरकत से कबूल हुई जो मैंने अर्श पर लिखा देखा, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो उसी की बरकत से मेरा गुनाह माफ कर दे। तब खुदा ने जमीन को हुक्म दिया कि इसे छोड़ दो। इमाम इब्ने कसीर के मुताबिक
اس کو وہیں سزا مل گئی، اس کی پنڈلی اس کی ران سے چپک گئی، اور اللہ نے ایک سزا یہ بھی دی کہ سورج جس طرف ہوتا قابیل کا چہرہ اسی طرف رہتا۔ اس طرح اسے دوسروں کے لیے عبرت بنا دیا گیا، کیونکہ اس نے قتل جیسے قبیح گناہ کا عمل کیا تھا، باپ اور خدا کی سرکشی کی تھی اور اپنے سگے بھائی سے حسد کیا تھا۔ صحیح بخاری احادیث الانبیاء حدیث نمبر 3335 اور صحیح مسلم حدیث نمبر 1677 کے مطابق حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ جو انسان ظلماً قتل کرتا ہے اس کے اس گناہ کا ایک حصہ حضرت آدم کے بیٹے کو بھی ملتا ہے، کیونکہ وہ پہلا شخص ہے جس نے قتل کا طریقہ شروع کیا۔ حضرت آدم کو جب یہ پتا چلا کہ قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا ہے تو آپ بہت روئے۔ اسی وقت حضرت جبرائیل نازل ہوئے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے جبرائیل سے کہا کہ میں حابیل کی قبر اور اس کا مقتل دیکھنا چاہتا ہوں۔ جبریل آپ کو اس جگہ لے گئے جہاں قابیل نے حابیل کو دفنایا تھا۔ آدم و حوا نے قبر کھود کر اسے نکالا، دیکھا کہ مغز اس کا سر سے نکلا ہوا ہے اور چہرہ خون سے تر بتر ہے۔ یہ دیکھ کر دونوں بہت روئے اور ان کے ساتھ آسمان کے سارے فرشتے بھی روئے۔ آدم قابیل کی لاش کو تابوت میں بند کر کے اپنے گھر لائے۔ ابن عباس کے مطابق آدم نے 40 روز اس تابوت کو پوری دنیا میں پھرایا اور ہر ذی روح اس کو دیکھ کے روتا تھا۔ تب حضرت آدم نے قابیل کو لا کر اپنے مکان میں خاموشی سے دفن کر دیا۔ تاریخ بلاد فلسطین و شام کے مطابق وہ جگہ دمشق کے شمال میں جبل قاسیون پر ہے۔ اسی کتاب کے ایک اور حوالہ کے مطابق بنی شیت نے حضرت آدم کو فلسطین میں دفن کر دیا، اور حضرت جبریل نے حضرت آدم کی نماز جنازہ پڑھائی جس کی 40 تکبیریں تھیں، اور ایک روایت کے مطابق 30 تکبیریں تھیں، جن میں 25 آپ کی مرتبت کی اور 5 نماز جنازہ کی۔ قصص القرآن کے مطابق جبل قاسیون پر ایک زیارت ہے جو مقتل حابیل کے نام سے مشہور ہے۔ امام ابو کثیر تورات کے حوالہ سے ایک اور روایت بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ تورات کے مطابق خدا نے قابیل کی سزا مؤخر کر دی اور اسے مہلت دے دی۔ وہ نود کے علاقہ میں جا بسا جسے کنین بھی کہتے ہیں۔ اس نے ایوان نامی اپنی ایک بہن سے شادی کی جس کا نام کلیمہ بھی تھا۔ اس کا ایک بیٹا خنو ہوا، خنو سے اندر، اندر سے مہاویل، مہاویل سے متوشیل اور متوشیل سے لامک پیدا ہوا۔ لامک نے 2 عورتوں سے شادی کی، ایک کا نام ادا اور دوسری کا نام سلا تھا۔ ادا کے ایک بیٹا ابل یا جبل پیدا ہوا۔ سب سے پہلے ان لوگوں نے خیموں میں رہائش اختیار کی۔ ادا کا ایک اور بیٹا نوبل یا جبال بھی تھا جس نے سب سے پہلے بین اور بانسری بنائی اور بجائی۔ دوسری بیوی سلا کے ہاں لامک کا ایک اور بیٹا پیدا ہوا جس کا نام توبل کین تھا۔ سب سے پہلے اس نے تانبے اور لوہے سے اشیاء بنانا شروع کی۔ توبل کین کی ایک بیٹی بھی تھی جس کا نام نعامہ تھا۔ یہ سب لوگ طوفان نوح تک زندہ رہے۔ جب دنیا میں گناہ بڑھ گئے تو طوفان نوح میں حضرت آدم کی ساری اولاد ختم ہو گئی سوائے حضرت نوح کے جو حضرت شیت علیہ السلام کی نسل سے تھے۔ تو یہ تھا حابیل اور قابیل کا قصہ۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ ہمارا آنے والا ہر نیا ویڈیو آپ تک پہلے پہنچے۔ اس کے ساتھ ہی گلفام کو اجازت دیجئے، اگلے نبی یا نبیوں کی زندگی میں گزرے کرداروں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔